कुछ लोग हमेशा कामयाब, इज़्ज़त वाले और खुश नज़र आते हैं और कुछ लोग चाह कर भी तरक्की नहीं कर पाते। क्या ये किस्मत है या सिर्फ़ वक़्त का खेल है? नहीं, असल में ज़िंदगी का एक सादा-सा कानून है, जो बोओगे वही काटोगे। आज हम इसी ज़िंदगी के कानून की बात करेंगे और समझेंगे कि हम कैसे अपनी ज़िंदगी में बेहतरी ला सकते हैं। अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, वेलकम बैक। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि आप सब ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी आपकी दुआओं से बिल्कुल ठीक हूँ। दुआ है कि अल्लाह पाक आप सबको अपने-अपने घरों में खुश रखे, आबाद रखे, हमेशा हँसता मुस्कुराता रखे और हमेशा तंदुरुस्ती वाली ज़िंदगी दे और आपकी तमाम परेशानियों को अल्लाह पाक दूर करे। आमीन। नज़ला ज़ुकाम काफ़ी था मुझे सर्दी की वज़ह से, लेकिन उसकी मैं मेडिसिन तो नहीं लेती होती, लेकिन मैं वैसे ही ठीक हो गई थी। बॉयल अंडे खाए थे, फ़िश वग़ैरह बनाई, तो साथ-साथ मैं आपके साथ ना ये फ़िश जो है बना रही हूँ और साथ-साथ हम टॉपिक भी शेयर करते हैं और साथ-साथ हम रेसिपी भी आपके साथ शेयर करते हैं। और वीडियो की तरफ हम चलते हैं, वीडियो के टॉपिक की तरफ चलते हैं। इससे पहले जो मेरे चैनल पर नए व्यूवर्स हैं, वो मेरे चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब भी कर लें और बेल नोटिफ़िकेशन को भी दबा लें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ज़िंदगी का कानून। ज़िंदगी एक आईना है, जो आप करते हैं वो आपके पास वापस ज़रूर आता है। अगर आप दूसरों के साथ अच्छा बर्ताव करते हैं, दूसरों के साथ अच्छा सलूक करते हैं, तो ज़िंदगी आपके लिए आसानियाँ पैदा करती है। अगर आप दूसरों को तकलीफ़ देंगे, तो देर या जल्द नुकसान आपके पास ज़रूर आएगा। अगर आप किसी को नुकसान पहुँचाते हैं या किसी को तकलीफ़ देते हैं, तो वो उसका जो बदला है ना, ज़िंदगी वो ज़रूर आपसे लेती है। ये ज़रूरी नहीं कि नुकसान जो है फ़ौरन आए। कभी वक़्त लगता है, कभी हालात बदलते हैं, लेकिन ज़िंदगी कभी भूलती नहीं। हम सबको ये बात समझनी ज़रूरी है कि हमें हमारे अल्फाज़, हमारे अमाल और हमारी जो सोच है, ये सब बीज की तरह हैं। ये बीज आज बोए बोए जाते हैं और कल या किसी वक़्त ये आपके सामने फ़सल की शक्ल में आ जाते हैं। इंसान जो करता है ना, वो उसके सामने ज़रूर एक ना एक दिन आता है। अच्छाई के बीज। आप जब दूसरों के साथ नरमी, एहतराम और ईमानदारी से पेश आते हैं, तो ये बीज उग कर आपकी ज़िंदगी में खुशी, इज़्ज़त और कामयाबी की शक्ल में नमूदार होते हैं। एक मुस्कुराहट, एक अच्छा लफ्ज़, एक मदद, ये सब छोटे अमाल ज़रूर हैं, लेकिन इनके असरात जो है ना, वो बहुत बड़े हैं। इंसान ये जो छोटी-छोटी चीज़ें हैं ना, इन पे अक्सर हम गौर नहीं करते, इनको इग्नोर कर देते हैं। लेकिन ये बहुत मायने रखती हैं, ये छोटी चीज़ें, छोटे अमाल, छोटी नेकियां। इंसान का एक लफ्ज़ ही किसी को मुस्कुराहट दे देना, तो ये भी नेकी है। ज़िंदगी में जो शख्स दूसरों की मदद करता है, वो कभी अकेला भी नहीं रहता। लोग उसके साथ खड़े होते हैं, मुश्किलात में उसका साथ देते हैं। अगर आप किसी के साथ अच्छा करेंगे ना, एक तो अल्लाह ताला जो है वो राज़ी होता है, और दूसरे जब अल्लाह की मखलूक के साथ आप अच्छा सलूक करते हैं, उनके काम आते हैं, मदद करते हैं, अच्छा बिहेव रखते हैं किसी के लिए, अच्छी सोच रखते हैं किसी के लिए, दिल में बुरी नीयत नहीं रखते, तो उसका अजर जो है ना अल्लाह भी देता है, और उन लोगों के दिलों में भी अल्लाह पाक जो है ना आपके लिए एहतराम, मोहब्बत, इज़्ज़त जो है ना वो डाल देता है। नेक्स्ट है आगे बुराई के बीज। अब बात करते हैं इन बीजों की जो हमें नुकसान देते हैं। दूसरों का मजाक उड़ाना, झूठ बोलना, दूसरों का हक मारना, गरूर और तकब्बर वगैरह। ये बीज भी ज़िंदगी में लौट कर ज़रूर आते हैं। कभी फौरी नुकसान, कभी आहिस्ता आहिस्ता, लेकिन एक दिन ये आपके सामने हकीकत की सूरत में ज़ाहर होते हैं। मिसाल के तौर पर, अगर आप किसी का दिल तोड़ें, तो आपको भी दिल का दुख जो है ना महसूस होगा। ये ज़रूरी नहीं कि वही इंसान आपको जो है ना नुकसान पहुँचाए, लेकिन वक़्त जो लौट कर आता है ना, वो बदला लेने ज़रूर आता है। सब्र और बर्दाश्त की अहमियत। ज़िंदगी हमें हमेशा फ़ौरी नतीजा नहीं देती,
لیکن صبر اور برداشت کا جو پھل ہے نا وہ ہمیشہ میٹھا ضرور ہوتا ہے۔ جو لوگ صبر کرتے ہیں وہ زندگی کے مشکل حالات میں بھی مضبوط رہتے ہیں۔ جو لوگ تحمل سے کام لیتے ہیں وہ بہتر جو ہے نا فیصلے زندگی کے کرتے ہیں۔ زندگی ہمیں یہ سکھاتی ہے کہ فوری کامیابی جو ہے نا وہ ضروری نہیں۔ اصل کامیابی وہ ہے جو صبر، ایمانداری اور اچھے اعمال کے بعد ملتی ہے۔ انسان کی زندگی میں صبر، برداشت، تحمل جو ہے نا یہ ہونا اس کا بہت زیادہ ضروری ہے۔ اگر یہ نہیں ہوں گے نا تو آپ جو ہے نا مکمل انسان کیسے ہوں گے؟ یہ چیزیں اللہ تعالیٰ نے جو بنائی ہیں ان کو اپنے اندر بھی محسوس کرنا بہت زیادہ ضروری ہے، پھر ہی انسان جو ہے نا کامیاب ہوتا ہے، اس کے اعمال جو ہیں وہ درست ہوتے ہیں۔ ان چیزوں پر فوکس لازمی کریے۔ اپنی زندگی بدلنے کا طریقہ: اگر آپ چاہتے ہیں آپ کی زندگی بہتر ہو، اپنے اعمال پر دھیان جو ہے نا وہ ضرور دیں۔ دوسروں کے ساتھ اچھا برتاؤ ہے وہ بھی ضرور کریں۔ نیت صاف رکھیں، صبر اور برداشت جو ہے نا وہ اختیار کریں۔ دوسروں کو نقصان نہ پہنچائیں۔ زندگی جو ہے نا یہ اللہ تعالیٰ کی نعمت ہے۔ اللہ تعالیٰ نے اگر ہمیں زندگی سے نوازا ہے اس دنیا میں تو زندگی گزارنے کے طریقے بھی ہمیں آنے چاہیے، اور یہ طریقے جو ہیں ان پر عمل جو ہے نا آپ کریں گے تو زندگی میں کامیاب بھی ہوں گے۔ اگر آپ کسی کا ہمیشہ برا سوچیں گے، کسی کا نقصان کرنا چاہیں گے تو خود آپ کیسے کامیاب ہو سکتے ہیں؟ زندگی کی طرف فوکس کریں، اس کو غور کریں کہ ہمیں زندگی کیسے گزارنی چاہیے۔ یہ 5 چیزیں آج سے اپنائیں اور آپ دیکھیں گے کہ آپ کی زندگی میں فرق جو ہے نا وہ آ جائے گا۔ زندگی میں ہم اکثر نا یہ دیکھتے ہیں، غور کرتے ہیں کہ اگر کوئی شخص ہمیشہ دوسروں کی مدد کرتا ہے نا اور وہ وقت کے ساتھ کامیاب اور عزت والا بن جاتا ہے۔ کوئی اگر کسی کے ساتھ بدسلوکی کرتا ہے اور آخر کار اسے بھی نقصان پہنچتا ہے۔ یہ واقعی ایک سادہ سا قانون ہے، جو بو گے وہی کاٹو گے۔ زندگی کے یہ اصول جو ہیں بہت آسان لگتے ہیں لیکن ہمیں روزانہ یاد رکھنے کی ضرورت ہے۔ ہم سب سے غلطیاں ہوتی ہیں، ہم سب غلطیاں کرتے ہیں، لیکن اہم بات یہ ہے کہ ہم اپنی غلطیوں سے سبق بھی سیکھیں۔ غلطیاں کرتے ہیں لیکن ان کو بھول جاتے ہیں۔ غلطیاں کر کے اگر آپ انہیں یاد نہ رکھیں اور اپنی زندگی کو نہ سنواریں تو آپ جو ہے نا وہیں کے وہیں رکے رہ جائیں گے۔ زندگی میں آگے نہیں بڑھ سکیں گے، کامیاب نہیں ہو سکیں گے۔ جو آپ کسی کے ساتھ غلط کریں گے تو وہ آپ کے ساتھ ضرور ہوگا۔ تو زندگی جو ہے اس کو اچھا گزاریں تاکہ آخر میں ہم اپنے رب کو منہ دکھانے کے قابل بھی رہ سکیں۔ اگر آج ہم اپنی زندگی میں اچھائی کا بیج بوئیں تو کل ہمیں عزت، سکون اور کامیابی کے پھل ملیں گے۔ یاد رکھیں زندگی کبھی بھولتی نہیں، یہ ہمیشہ واپس آتی ہے۔ آپ کی ہر نیت، ہر عمل اور ہر سوچ، یہ سب آپ کے مستقبل کو بناتے ہیں۔ لہٰذا آج سے اپنے اعمال کو بہتر بنائیں، دوسروں کے ساتھ اچھا سلوک کریں اور زندگی کے اس قانون کو ہمیشہ یاد رکھیں، جو بو گے وہی کاٹو گے۔ آج کی ویڈیو یہاں پہ اختتام کو پہنچتی ہے۔ امید ہے کہ آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک ضرور کیجیے گا اور شیئر بھی ضرور کیجیے گا تاکہ کسی کا بھی بھلا ہو سکے، کسی کی بھی رہنمائی ہو سکے اور اس سے آپ سب کو رہنمائی مل سکے۔ اور چینل کو سبسکرائب کر لیں اگر چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہوا تو۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، نیکسٹ ولاگ میں۔ تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیں اور زندگی کو ایسا بنائیں کہ آپ کی زندگی جو ہے نا پرسکون، خوشی اور عزت دار رہے۔ ہمیشہ ہنستے رہیں، مسکراتے رہیں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔